भुगताने देंगे। किसी काम का नहीं रहा तो अब तौबा करता है, तेरी कोई तौबा नहीं है। मेरा अल्लाह कहता जिस रात तौबा करेगा मेरा दर खुला पाएगा। कभी हम भी तुम में भी चाहत थी, कभी हम भी तुम में भी राह थी, कभी हम भी तुम भी थे आशना, तुम्हें याद हो कि न याद हो। ये दुआ रोज मेरे नबी सुबह शाम मांगते थे, ऐ अल्लाह मुझे अपनी तकदीर पे राजी रहने की तौफीक अता फरमा। मेरे नबी ने अपने रब को अपनी आंखों से यूं देखा जो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था या अल्लाह दीदार तक रहा। अल्लाह ने कहा मूसा है कोई नहीं होना, कहने नहीं मैं करना है, मैं थोड़ा या करा। अच्छा फिर मैं पहाड़ पे तजल्ली डालता हूँ, तू भी देख लेना। जब तजल्ली डाली तो जालहू दक्का, पहाड़ रेत बन गया और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश होकर गिर गए, पता नहीं कब तक बेहोश रहे। और मेरे महबूब आपके नबी ऐसे अपने रब को देख रहे हैं और अल्लाह पर्दे हटा के आपसे गुफ्तगू फरमा रहा है और आप कह रहे हैं अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलवातु वत्तय्यिबात, और अल्लाह कह रहा है अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर मेरा नबी कह रहा है या अल्लाह आपने इब्राहीम को खलील बनाया, मूसा को कलीम बनाया, दाऊद के लिए लोहा नरम किया, सुलेमान के लिए हवा ताबे की, आपने ईसा के लिए मुर्दे ज़िंदा किए, मेरे लिए क्या है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया अवलैस क़द आतैतुका अफ़ज़ल मिन ज़ालिका कुल्ले, मेरे महबूब आपको वो दिया है जो कायनात में किसी को नहीं दिया, किसी को नहीं दिया। कहा या अल्लाह वो क्या है? कहा अल्लाह ज़करतु इल्ला ज़करत मई, तेरा मेरा नाम इकट्ठा हो गया है, क़यामत तक कभी जुदा नहीं होगा। ला इलाहा इल्लल्लाह, आगे पढ़ो मोहम्मद रसूल। ला इलाहा इल्लल्लाह साथ आदम अलैहिस्सलाम का नाम आया, फिर उनका ट्रांसफ़र हो गया तो नई तख्ती लग गई, शीश का नाम आ गया, उनका ट्रांसफ़र हो गया, फिर इदरीस का नाम आ गया, उनका ट्रांसफ़र हो गया, फिर नूह का नाम हो गया, चलते चलते ईसा का नाम आया, ट्रांसफ़र हो गया। जब आया मोहम्मद रसूलुल्लाह तो अल्लाह ने कहा क़यामत तक तेरा मेरा नाम इकट्ठा रहेगा, क़यामत का धमाका भी जुदा नहीं कर सकेगा। और अल्लाह ने ऐसा बराबरी की, अल्लाह में 4 हर्फ हैं, मोहम्मद में भी 4 हर्फ हैं, अहमद में भी 4 हर्फ हैं। अल्लाह पे कोई नुक्ता नहीं, मोहम्मद पे कोई नुक्ता नहीं, अहमद पे कोई नुक्ता नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह जब कलमा बनाया मोहम्मद रसूलुल्लाह तो ला इलाहा इल्लल्लाह भी 12 हर्फ हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह भी 12 हर्फ हैं। तो दुनिया और आखिरत की इज्जत पानी है मेरे अजीज़ों, मेरे बच्चों बच्चियों, तो अपने अल्लाह के नबी की गुलामी सीख लो। एक हदीस सुनाता हूँ, 10 लाख हदीसें हैं मेरे नबी की, एक सुनाता हूँ सारी कवर हो जाएंगी। एक तो है फर्ज, नमाज नहीं छोड़ना, रोज़ा नहीं छोड़ना, ज़कात नहीं छोड़ना, हज फर्ज है नहीं छोड़ना। इसके बाद मेरे नबी ने कहा 4 चीज़ें मुझसे ले, 5 में नहीं कहीं, 4 बातें मुझसे ले लो, सिर्फ 4 बातें मुझसे ले लो, दुनिया भी तुम्हारी है आखिरत भी तुम्हारी। सुभान अल्लाह। और इससे ज्यादा क्या आसानी दे मेरा नबी। इतने 100 नफल पढ़ो होते, इतने अमर करो होते, इतने हज करो होते, इतनी तजद पढ़ो तो सारे मर गए उससे। 4 बातें ले लो, दुनिया में भी मजा रहेगा आखिरत में। पहली बात क्या है? सिद्क़ व हदीस, हर मामले में सच बोलना, झूठ ना बोल। एक सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह मुसलमान बुज़दिल हो सकता है? आपने कहा कंजूस हो सकता है? आपने कहा झूठ बोल सकता है? नहीं, झूठ नहीं हो सकता, सच बोल, सच की कीमत अदा करो। हिफ्ज़ अमानतिन, किसी को धोखा ना, चीज कोई और हो, दिखा कोई और रहे हो, मटेरियल कोई और है, बता कोई और रहे हो। हिफ्ज़ अमानतिन, दयानतदारी से काम करो, किसी को धोखा ना दो। आपने फरमाया मैं अपने उम्मती से हर गुनाह की तवक्को रखता हूँ, बशर है बेचारा, लेकिन मेरा उम्मती तो 2 नहीं करे। वाह या रसूल अल्लाह, आपने क्या चाहा और हमने क्या किया? का 2 काम नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। और सब हमारे, मैं तो 100 मुल्क फिरा हूँ, मुसलमान झूठ और धोखे में फंसे पड़े, गर्क हुए पड़े, चाहे अरबी हैं चाहे गैर अरबी हैं, मालदार हैं फकीर हैं, इस गंदगी में सब डूबे हुए। तो सिद्क़ हदीसन, सच बोलो, हिफ्ज़ अमानतिन, धोखा नहीं दे। इस्लाम शुरू होता है इबादत से, मुकम्मल होता है अखलाक पर, और अखलाक मुकम्मल होता है हया पर,
اور حیا مکمل ہوتا ہے نکاح پر. کبھی نکاح کے لفظ پہ غور کیا کہ نکاح کا مطلب کیا ہے؟ لفظ نکاح، نکاح کا کیا؟ نکاح، فرحان کا نکاح فلاں کی بیٹی کے ساتھ، قبول ہے؟ ہاں جی قبول ہے. اور لفظ نکاح کا مطلب کبھی دیکھا کہ نکاح کسے کہتے ہیں؟ نکاح کی اصل ہے دو چیزوں کا یکجان ہو جانا. دو چیزوں کا یکجان ہونے کو نکاح کہتے ہیں. پھر اس کی 4 شکلیں بتائی ہیں لغت میں. بارش کا زمین میں جذب ہو جانا، ہلکی بارش جس کا زمین میں جذب ہو جانا، بارش کا پانی اور زمین یکجان ہو جائیں. دوسرا مطلب نیند کا آنکھوں پہ چھا کر اسے بند کر کے سلا دینا، نیند اور آنکھ یکجان ہو جائے. مرد کا عورت پہ اعتماد کرنا اس حد تک کہ دونوں یکجان ہو جائیں. درختوں کی شاخوں کا آپس میں مل کر ایک جان ہو کے چھاؤں بنا دینا، یکجان ہو جائیں، اس کو نکاح کہتے ہیں. اب لغت اٹھاؤ. میرے نبی نے فرمایا اخلاق والے پہ بیویاں غالب آ جاتی ہیں اور بد اخلاق بیویوں پہ غالب آ جاتے ہیں. لَأَنْ أَكُونَ مَغْلُوبًا كَرِيمًا أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَكُونَ غَالِبًا لَئِيمًا. میں اخلاق والا بن کے بیوی سے دب کے رہوں، یہ مجھے پسند ہے اس بات سے کہ میں بد اخلاق ہو کر، کمینہ ہو کر بیوی پہ غالب ہوں. آپ تشریف لے جا رہے تھے، آپ کو آواز آئی یا رسول اللہ. آپ نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی نظر نہیں آیا. پھر آواز آئی یا رسول اللہ. پھر آپ نے دیکھا تو ایک ہرنی آپ کو پکار رہی تھی. ہرنی وہ بندھی ہوئی رسی کے ساتھ. آپ اس کے قریب گئے. کیا ہوا؟ کئی آپ کا ساتھی مجھے پکڑ کے لایا ہے، پھر چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، بھوک سے وہ تڑپ رہے ہوں گے، آپ مجھے چھوڑ دیں، میں ان کو دودھ پلا کے واپس آ جاتی. اب وہ پرائی چیز ہے. تو آپ نے کہا اگر تو واپس نہ آئی تو پھر؟ کہ اگر میں واپس نہ آئی تو اللہ مجھے آگ میں ڈال دے، جہنم. تو آپ نے اس کی رسی کھول دی اور خود وہیں بیٹھ گئے. وہ دوڑتے دوڑتے پہاڑوں میں غائب ہو گئے اور آپ وہیں بیٹھے رہے. کچھ دیر کے بعد آپ نے دیکھا وہ پہاڑ سے اتر کر آ رہی تھی. کہ یا رسول اللہ میں حاضر ہو گئی. تو آپ نے اس کو رسی سے باندھ کے وہیں کھڑا کر دیا اور خود وہیں بیٹھ گئے. تھوڑی دیر ہوئی تو وہ آ گئے شکاری جو نے شکار کیا تھا. تو آپ نے کہا، ان کا نام کوئی نہیں موجود، تو آپ نے کہا میرے بھائی میری ایک درخواست ہے، آپ پوری کریں گے؟ کہ یا رسول اللہ کیوں نہیں؟ کہ یہ ہرنی مجھے ہدیہ کر دو. کہ یا رسول اللہ سب کچھ آپ کا ہے. کہ بس مجھے ہرنی چاہیے. اب لے لیں. تو آپ نے اس کی رسی کھولی، اپنے بچوں کے پاس موج کر. سچ نجات دیتا ہے، جھوٹ ہلاک کرتا ہے. تو اس نے یوں آپ کے سامنے سر جھکایا شکریہ کا اور 4 قدم دوڑی، پھر پیچھے مڑی، پھر آپ کو دیکھا، پھر یوں سر جھکایا، پھر آگے گئی، پھر تھوڑی دور گئی، پھر یوں پیچھے مڑی، پھر آپ کو دیکھا، پھر یوں سر جھکایا، پھر جہاں تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہوئی وہ آپ کو مڑ مڑ کے یوں سلام کرتی گئی. سچ تو ایک ہرنی کو نجات دے گیا، تمہیں نہیں دیکھا. ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے، اس کی کھجور ایسے ٹیڑھی ہو کر میرے گھر میں چند اس کی شاخیں ہیں، ان پہ پھل لگتا ہے، وہ جو ٹوٹ کے گرتا ہے میرے بچے اٹھا لیتے ہیں، ہم غریب ہیں، وہ بھاگا بھاگا آتا ان کے منہ سے کھجور نکال لیتا ہے. اس کو کہیں کہ بچوں پر اتنی زیادتی نہ کرے. آپ نے اس کو بلایا، وہ منافق تھا. آپ نے اس سے فرمایا بھئی ایک سودا کرتے ہو؟ کہا جی کیا؟ کہا یہ کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے جنت میں کھجور لے کے دوں گا. وہ کہنے لگا یا رسول اللہ یہ اصل میں میرے بچوں کو بہت پسند ہے، کوئی اور کھجور ہوتی میں دے دیتا، یہ تو میری معذرت ہے. وہ تو منافق تھا، اٹھ کے چلا گیا. ایک صحابی بیٹھے تھے، وہ کہنے لگے یا رسول اللہ اگر میں وہ کھجور لے کے دے دوں تو مجھے جنت میں لے دیں گے؟ ان کا نام ہے ابو الدحداح. آپ نے کہا ہاں تو مجھے لے کے دے دے میں تمہیں لے دوں گا. وہ اس کے پیچھے چلے گئے. اے بھائی کتنے میں بیچو گے؟ میں نے کہا جا میں نے اللہ کے نبی کو نہیں دی، تمہیں کیسے دے دوں؟ کہا اچھا بھائی منہ سے بول کتنے لینے ہیں؟ تو اس نے جان چھڑانے کے لیے کہا کہ اپنا سارا باغ مجھے دے دے، کھجور لے لے. باغ میں 600 کھجوریں اور یہ کھجور کسی اور کو دینی ہے. تو کہتا ہے پکے ہو، پھرو گے تو نہیں؟ کہا میں پاگل ہوں، میں پھروں گا؟ مجھے 600 کھجوروں کا باغ مل رہا ہے. انہوں نے کہا ڈن، کھجور میری، باغ تیرا. وہ بھاگے بھاگے آئے، یا رسول اللہ میں نے سودا کر لیا. کہا کیسے کیا؟ کہا سارا باغ دے کے کھجور لے لی. آپ نے کہا پھر میرا سودا بھی بدل گیا. کم من عدق رداح ودار فیاح لأبی الدحداح فی الجنہ. میرے ساتھی میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ اللہ نے تیرے لیے جنت میں ایک گھر نہیں محل بنا دیے سینکڑوں، اور ایک باغ نہیں ہزاروں باغ تیرے لیے تیار کر دیے. یہ ہے ایمان کی نشانی، یہ ہے محبت کی نشانی. My Prophet said, "What is the strongest practice of Islam?" And the companions of Islam said, "As-salam, namaz,
You said, no. Jihad? You said, no. Fasting? You said, no. Hajj? You said, no. What is the strongest practice of Islam? Sahaba, namaz? No. Jihad? No. Fasting? No. Hajj? No. Well, O Messenger of Allah, what is it then? Listen carefully, with attention. My Prophet said, the strongest practice of Islam is to love one another. Islam is the message of love. The life of my Prophet is a complete picture of love. No hatred towards anyone. Hatred for Allah, love for Allah, this is the strongest practice of Islam. आपने फरमाया, मैं बताऊं सच्ची मोहब्बत किसे कहते हैं? मैं बताऊं, वो मोहब्बत जो अल्लाह उसका रसूल कबूल भी करे, और वो मोहब्बत जो अल्लाह रसूल के यहाँ पसंदीदा भी हो, और तुम्हारी मोहब्बत भी कबूल हो और अल्लाह भी तुमसे प्यार करे, वो बताता हूँ। फलियस्दक़िल हदीस इज़ा हद्दस, उसे ज़िंदगी भर सच बोलना होगा, झूठ नहीं बोलेगा। अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में मोहब्बत को हासिल करने की पहली निशानी क्या है कि वो सच बोलेगा, झूठ नहीं बोलेगा। दूसरी क्या है? फलियुअद्दिल अमानत इज़ा तुमिन, कभी किसी को धोखा नहीं देगा, कभी किसी को धोखा नहीं देगा, दयानतदारी से काम करेगा। तो मेरे नबी ने दो बातें फरमाई, अल्लाह उसके रसूल से प्यार है तो सच बोलो, झूठ ना बोलो, दयानतदारी से चलो, धोखेबाजी से न चलो। और मेरे नबी ने फरमाया कि मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, दो नहीं कर सकता। मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, दो नहीं कर सकता। एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। मेरे अजीजों, सच्चाई और दयानतदारी पर अपनी ज़िंदगी की बुनियाद कायम करो। फिर यहाँ तुम डगमगाओगे, क्योंकि सारा बाजार तो झूठ बोल रहा है, सारे दफ्तर झूठ बोल रहे हैं, सब धोखा दे रहे हैं, और तुम पिटोगे, पिसोगे। तो यहाँ जो चीज़ तुम्हें खड़ा करेगी वो अल्लाह पर यकीन खड़ा करेगा कि मेरा रब अल्लाह है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरा रब अल्लाह है, मेरा पालने वाला अल्लाह है। मेरी नौकरी नहीं, डिग्री नहीं, कारोबार नहीं, तिजारत नहीं, मेरा पालने वाला अल्लाह है। लिहाजा मुझे सच ही बोलना है।